हम क्यों थक जाते हैं? क्या आप भी इस दौड़ में शामिल हैं जहां हर नोटिफिकेशन पर दिल धड़कता है, हर कॉल पर फौरन हाथ फोन की तरफ जाता है और नहीं कहना गोया एक गुनाह समझते हैं? अगर हां तो आप अकेले नहीं हैं। आज की दुनिया में हर वक्त दस्तयाब रहना एक नरम जहर की तरह है। हम इसे अखलाकी महारत या दोस्ती समझते हैं, लेकिन ये हकीकत में हमारी ताकत, सुकून और तख्लीकी सलाहियत को दीमक की तरह चाट रहा है। हमने कभी सोचा भी नहीं कि जब भी कोई मैसेज करता है या हमसे मदद मांगता है तो हम फौरन क्यों जवाब देते हैं। ये सवाल दरअसल हमारी ज़हनी गुलामी की निशानदही करता है। हमें बचपन से यही सिखाया गया है कि दूसरों की मदद करना एक नेकी है, जो कि सच है, लेकिन ये नेकी कब एक बोझ बन जाती है, हमें एहसास ही नहीं होता। जब मदद करना आदत बन जाए और हम अपनी हद से आगे बढ़ जाएं और अपने कामों को छोड़कर मदद ही करने लग जाए, तो फिर ये सिर्फ दूसरों की खिदमत नहीं रहती, बल्कि खुदकुशी की एक शक्ल बन जाती है। मुसन्निफ ट्रेल बी ग्रंडी अपनी किताब स्टॉप बीइंग सो डैम अवेलेबल में एक निहायत गहरा नुक्ता उठाते हैं। हमारी जिंदगी में सबसे कीमती चीज वक्त या पैसा नहीं, बल्कि हमारी तवानाई है। जब हम हर वक्त दूसरों के लिए मौजूद रहते हैं तो हम अपनी इस कीमती तवानाई को बगैर सोचे समझे बांट देते हैं। नतीजतन दिन के इख्तिताम पर हम थके हुए, खाली और बेसकून महसूस करते हैं, भले ही हमने बहुत से काम कर लिए हों। हम क्यों ऐसा करते हैं? क्योंकि हमें डर होता है कि अगर हमने फौरन जवाब न दिया तो लोग नाराज हो जाएंगे, या हमें गैर जिम्मेदार समझेंगे, या रिश्ता खराब हो जाएगा। ये डर हमें दूसरों की तवक्कुआत का गुलाम बना देता है। एक मिसाल से हम इसे यूं समझते हैं। अहमद एक कामयाब फ्रीलांसर था जो हर वक्त ऑनलाइन रहता था, हर वक्त लोगों के काम मसरूफ रहता था। जब भी किसी को कोई काम पेश आए अहमद के सुपुर्द कर देता था, और अहमद हर एक की नाराजगी के खौफ से वो काम कर देता था। लेकिन चंद महीनों में ही ज़हनी थकावट और बेख्वाबी का शिकार हो गया। उसने दूसरों को इतनी जगह दे दी थी कि खुद के लिए कोई जगह बाकी नहीं रही। मुसलसल दस्तयाबी का सबसे बड़ा अलमिया यही है कि हम बज़ाहिर खुश और मसरूफ नजर आते हैं, लेकिन अंदर से टूट रहे होते हैं। हम ऑनलाइन तो हैं, मगर खुद से जुड़े रहना भूल चुके हैं। बड़ा सवाल यह है कि इस मसले का हल क्या है? कैसे हम इस गुलामी से बाहर निकल सकते हैं? इसका जवाब एक लफ्ज में पनाह है, हुदूद। हुदूद खड़ी करना कोई दीवार बनाना नहीं है, बल्कि अपनी जिंदगी के असूल तय करना है। ये समझना कि कौन सी चीज हमारी कीमत, वक्त और तवानाई के लायक है और कौन सी नहीं। ये दरअसल खुद एहतरामी का पहला कदम है। हुदूद बनाना दरअसल इस हकीकत को तस्लीम करना है कि मेरी कीमत सिर्फ इस बात पर नहीं कि मैं दूसरों के लिए क्या करता हूँ, बल्कि इस बात पर भी कि मैं खुद के लिए क्या छोड़ता हूँ। ये एक ताकतवर तब्दीली है जो आपको दूसरों की तवक्कुआत के समंदर से निकालकर अपनी जिंदगी के साहिल पर ले आती है। हुदूद का मतलब ये नहीं कि आप खुद गर्ज बन जाएं, इसका मतलब ये है कि आप मुंतखब हो जाएं। आप ये तय करें कि आप अपनी कीमती तवानाई किस रिश्ते, किस काम और किस वक्त में सिर्फ करेंगे। जब आप ये उसूल तय कर लेते हैं तो आपको एहसास होता है कि आप कम काम करके भी ज्यादा हासिल कर रहे हैं। आप हर किसी को खुश करने की दौड़ से निकलकर उन चीजों पर तवज्जो देते हैं जो आपके लिए हकीकी मानों में माना खेज हैं। अब सवाल आता है कि उन हुदूद को अमली तौर पर कैसे बनाया जाए। आइए हम सुनते हैं कि उनको कैसे मना करें और अपना वक्त कैसे बचाएं। कोई भी कुछ करने को कहे तो पहले काम को और सामने वाले को देखें, गौर करें, थोड़ा रुकें, फौरन जवाब न दें। अपने आप को सोचने का वक्त दें कि क्या ये दरख्वास्त वाकई आपकी तवानाई के लायक है। नहीं कहना सीखें। आप नरम अल्फाज इस्तेमाल कर सकते हैं, मैं अभी मसरूफ हूं, बाद में बात करते हैं, या इस वक्त मेरे पास फुर्सत नहीं है। अपनी तवानाई का शेड्यूल बनाएं। ऐसा वक्त मखसूस करें जब आप सिर्फ अपने लिए दस्तयाब होंगे। ये आपकी बैटरी को रिचार्ज करने का वक्त है। सोशल मीडिया और फोन से ब्रेक लें। ऑफलाइन होना ही दरअसल खुद से दोबारा जुड़ने का बेहतरीन तरीका है। याद रखें, जब आप ये हुदूद बनाना शुरू करेंगे तो इब्तिदा में कुछ लोग नाराज होंगे, कुछ कहेंगे कि तुम बदल गए हो, लेकिन ये तब्दीली बुरी नहीं है। ये दरअसल पुख्तगी और खुद एहतरामी की निशानी है। आप खुद को बचा रहे हैं, न कि दूसरों को धोखा दे रहे हैं। मुसलसल दस्तयाबी मोहब्बत नहीं है, ये खुद को भूल जाना है। और जब आप खुद को भूल जाते हैं तो दुनिया भी आपको आपकी कीमत के मुताबिक नहीं देखती। इसलिए आज ही फैसला करें, आप अपनी दस्तयाबी को कीमती बनाएंगे। आप नहीं कहना सीखेंगे। ना कहने की ताकत, अपनी हुदूद, वक्त और जिंदगी का तहफ़्फ़ुज़। एक छोटी सी नफ़ी की बड़ी अहमियत है। जिंदगी एक लामहदूद तकाज़ों का समंदर है, जहां हर सिमत से लोग हमारे वक्त, तवानाई और तवज्जो का मुतालबा करते हैं।
یہ ایک ایسی دنیا ہے جہاں ہاں کہنا اکثر ہمیں سراہا جانے والا اور پسندیدہ بناتا ہے، جبکہ نا کا چھوٹا سا لفظ ایک طرح کی سماجی شرمندگی اور احساس جرم لے کر آتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ دوسروں کی درخواست قبول نہ کرنے سے ہم انہیں مایوس کر دیں گے یا ہمارے تعلقات خراب ہو جائیں گے، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔ زندگی میں کامیابی، ذہنی سکون اور ذاتی خوشحالی کا راز اکثر اس سادہ سے لفظ نہ میں چھپا ہوتا ہے۔ نہ کہنا محض ایک جواب نہیں ہے، یہ اپنی حدود کی پہچان، اپنے وقت کی قدردانی اور اپنی زندگی پر کنٹرول حاصل کرنے کا ایک طاقتور اعلان ہے۔ یہ مضمون اس بات پر روشنی ڈالتا ہے کہ نہ کہنے کی مہارت کیوں ضروری ہے، ہم اس سے کیوں گھبراتے ہیں، اور اس سماجی رکاوٹ کو کیسے پار کر کے اپنی زندگی میں توازن قائم کر سکتے ہیں۔ ہاں کہنے کی قیمت اور اس کے نفسیاتی عوامل۔ زیادہ تر لوگ نہ کہنے سے اس لیے گریز کرتے ہیں کیونکہ وہ تصادم سے بچنا چاہتے ہیں، دوسروں کی طرف سے منظوری حاصل کرنا چاہتے ہیں، یا پھر مددگار ہونے کی اپنی شناخت کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں۔ یہ نفسیاتی دباؤ ہمیں ان چیزوں کو ہاں کہنے پر مجبور کرتا ہے جو ہماری ترجیحات میں نہیں ہوتی یا جو ہماری توانائی کو نچوڑ لیتی ہیں۔ ہاں کہنے کی بھاری قیمت، وقت اور توانائی کا ضیاع۔ ہر وہ ہاں جو آپ غیر ضروری سرگرمی کو کہتے ہیں، وہ ایک نہ ہے جو آپ اپنی صحت، اپنے خاندان یا اپنے اہم ترین اہداف کو کہہ رہے ہوتے ہیں۔ بڑھتا ہوا تناؤ، اپنے اوپر زیادہ ذمہ داریاں لینے سے دباؤ بڑھتا ہے، جس کے نتیجے میں جسمانی اور ذہنی تھکاوٹ پیدا ہوتی ہے۔ ناراضگی اور رنجش، جب ہم اپنی مرضی کے خلاف کام کرتے ہیں تو ہمارے اندر اس شخص کے لیے رنجش پیدا ہونے لگتی ہے جس نے وہ درخواست کی تھی۔ حدود کا فقدان، اگر آپ ہمیشہ ہاں کہتے ہیں تو لوگ آپ کی کو اہمیت دینا بند کر دیتے ہیں اور آپ کو ہمیشہ دستیاب سمجھنے لگتے ہیں۔ آپ کی توانائی، آپ کا وقت اور آپ کا سکون، یہ سب سے قیمتی سرمایہ ہے اور ان کا کنٹرول صرف آپ کے ہاتھ میں ہونا چاہیے۔ نہ کہنے کی مہارت کو کیسے فروغ دیا جائے؟ نہ کہنا ایک مہارت ہے جو سیکھی اور بہتر کی جا سکتی ہے۔ اس کے لیے حکمت، شائستگی اور وضاحت کی ضرورت ہوتی ہے۔ 1. اپنی ترجیحات کو واضح کریں۔ دی کور کلیئرٹی، نہ کہنے کا پہلا قدم یہ ہے کہ آپ کو یہ معلوم ہو کہ آپ کس چیز کو ہاں کہہ رہے ہیں۔ جب آپ کے پاس ذاتی اور پیشہ ورانہ اہداف کا ایک واضح خاکہ ہوگا تو ہر وہ درخواست جو ان اہداف سے متصادم ہوگی اسے رد کرنا آسان ہو جائے گا۔ اہم سوال خود سے پوچھیں، کیا یہ درخواست میرے اہم ترین اہداف میں میری مدد کرے گی؟ اگر جواب نہیں ہے تو نہ کہنا آسان ہو جائے گا۔ 2. شائستہ اور پر اعتماد رہ کر بولیں۔ نہ سخت ہونے کی ضرورت نہیں ہے، آپ اسے نرم اور احترام آمیز طریقے سے پیش کر سکتے ہیں۔ اصرار پر قائم رہیں۔ کچھ لوگ آسانی سے ہار نہیں مانتے اور آپ کو بار بار قائل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس صورت میں اپنے جواب کو دہرائیں، وضاحت سے گریز کریں۔ استقامت کا اصول، میں آپ کی بات سمجھتا ہوں لیکن میں نے آپ کو اپنی پوزیشن واضح کر دی ہے کہ میں اس وقت یہ ذمہ داری نہیں لے سکتا۔ نہ کہنے کے مثبت نتائج، نہ کہنے سے صرف دوسروں کو انکار نہیں ہوتا، یہ آپ کی اپنی زندگی کے لیے ایک بڑا ہاں ہے۔ وقت کی خود مختاری، آپ اپنے وقت کے مالک بن جاتے ہیں اور اسے ان کاموں میں لگاتے ہیں جو آپ کے لیے سب سے زیادہ اہم ہیں۔ ذہنی سکون، غیر ضروری بوجھ سے چھٹکارا ملتا ہے جس سے ذہنی سکون اور تناؤ میں کمی آتی ہے۔ بہتر تعلقات، جب آپ اپنی حدود واضح کرتے ہیں تو آپ کے تعلقات مزید شفاف اور مضبوط ہوتے ہیں کیونکہ وہ احترام اور باہمی سمجھ بوجھ پر مبنی ہوتے ہیں۔ قابل اعتماد ہونا، جو کام آپ قبول کرتے ہیں انہیں آپ بھرپور توجہ اور توانائی سے مکمل کرتے ہیں جس سے آپ کی پیشہ ورانہ ساکھ بہتر ہوتی ہے۔ لوگ جان جاتے ہیں کہ جب آپ ہاں کہتے ہیں تو آپ کا مطلب واقعی ہاں ہوتا ہے۔ ایک نئی زندگی کا دروازہ نہ کہنا دراصل ایک خود کو بچانے والی مشق، سیلف پریزرویشن پریکٹس ہے۔ یہ کمزور یا خود غرض ہونے کی علامت نہیں بلکہ ذہانت اور خود اعتمادی کی نشانی ہے۔ ہمیں اس افسانے کو توڑنا ہوگا کہ ہمیں ہر ایک کے لیے ہر وقت دستیاب رہنا ہے۔ ہر بار جب آپ اپنی توانائی کو غیر ضروری مطالبے سے بچانے کے لیے شائستگی سے نہ کہتے ہیں تو آپ در حقیقت اپنی زندگی میں مزید توازن، زیادہ توانائی اور گہری توجہ کے لیے دروازہ کھول رہے ہوتے ہیں۔ یاد رکھیں، آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اپنے وقت اور توانائی کی حفاظت کریں۔ اس مہارت میں مہارت حاصل کرنے سے آپ کی ذاتی اور پیشہ ورانہ زندگی یکسر بدل جائے گی اور آپ ایک ایسی زندگی گزارنے کے قابل ہوں گے جو آپ کے اپنے اصولوں اور اہداف کے مطابق ہو۔ لہٰذا
आज से ही इस छोटे मगर ताकतवर लफ्ज को अपने ज़ख़ीरा अल्फाज का एक अहम हिस्सा बनाएं और अपनी जिंदगी की ड्राइविंग सेट पर वापस आ जाएं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी के अहम तरीन सवालात के जवाबात इसी तरह गहराई और वजाहत के साथ आप तक पहुंचते रहें और आप बेहतरीन किताबों और ख्यालात के खुलासे से मुस्तफीद होते रहें, तो हमारे चैनल हासिल मुतालिया को जरूर सब्सक्राइब करें। हासिल मुतालिया का मकसद यही है कि हम आपकी जिंदगी को तब्दील करने वाले मज़ामीन और किताबों का निचोड़ आप तक पहुंचाएं। हमारे साथ जुड़े रहें और अपनी जिंदगी पर दोबारा कंट्रोल हासिल करने के नए तरीके सीखें। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आइंदा आने वाली कोई भी अहम गुफ्तगू आपसे छूट न जाए। अगर आपको ये मुफीद लगा तो आप अपने दोस्त अहबाब को जरूर सेंड करें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई किताब के खुलासे के साथ। जज़ाकल्लाह।